कम पुत्र दी कबर बनानी। मेरी सैना दिए हुसैन सारे दिन दे थके हो, तुसी असगर नू चाई रखो, तलवार मेरे हाथ च दियो। हाय नहीं तुसी समझे नहीं, मैं पुत्र दी कबर बनावा। हले अल्लाह दा रश रुबाब पिछो शबीर सैयदा दे रुबाब पुत्र दी कबर ना बनावी। आदि क्यों मौला सैयदा दे रुबाब होने वाली नस्लां जना आखन एडा गरीबा मावा तो पुत्रा दियां कबरां बनवेंदा रे। आखिर तक हाय भी बुलंद करो, सर ते मातम दा हाथ रखो। सैयदा दे रुबाब तू पुत्र नु चाह तलवार मेरे हाथ च दे। इशारा करदा यकीनन तेरी हाय निकल जासी। मैं तुहाडे ते सवाल करदा, अल्लाह ना करे किसी मां या बहन दा छोटा बच्चा ओदे तो जुदा हो जावे, फिर 2 4 5 घंटे बाद सैयदा दा जदा वापस मिलदा है ओ मां किंज चाहंदी है, इंज नहीं चाहती ना इंज चाहती है। और जदों ही बच्चा मां नू मिले मैंने वेखी जे मातम कर नहीं, ओ मां पुत्र नू इंज चाहती है। पिंड मल्लू वालिया कुरान ले आ मैं सर ते रख देना। जदा रुबाब असगर नू चाहे असगर दी गर्दन इंज लह गई है, मुंह ते मुंह रख के आदी है माफ करे ओ तेरे खेडन। सर ते मातम दा हाथ रखो, सर ते मातम दा हाथ रखो। अबू हुसैन पिछो रुबाब रुनिए ते शबीर पे आदे रुबाब तू कोफ बेगानी है, जरा पुत्र नु रो छल छल के। और नहीं मावा डेह दिया पुत्रा दे वो आयते जख्मानू वल आए ही नहीं जेड़ा हाय न करे जमीन ते झाड़ के पैया दिए तुसा बानी वाप शरीयत दे नहीं जुर्रत जो मैं समझावा नहीं प्यो दफने ले आ पुत्रा नुआ नहीं लाश है। बस कर दे ये पढ़िए मुसाहिब चाहो हल्के दे मातमी हाथ मेहंदी हो इजाजत। एक खैमे दे पिछले पासे आ गए जरा अजे थोड़ी हाय नहीं कर सकिया। हुण शबीर पुत्र दी खबर पिया बनांदे, एक बजुर्गां दी 70 पढ़न लगा। ओ आदे अजे शबीर खबर बनावनी शुरू नहीं कीती, जबरील सर तो मलकूती ताज लहाए। आदे अल्लाह क्या है हुआ हुसैन जिन्हों नाना मोहर ते चैंदा हा अल्लाह मैंने दे इजाजत मैं शबीर नु पुत्र दी कबर बना देवा। बजुर्गा दे जबरील गाजी दियां शक्लां बनाईया, करबला दे मैदान च आया, पैरां ते हाथ रखया दे पिछे हो नौकरां दे होंदियां सरदार कबरां नहीं बनांदे। सैयदा दे जबरील जितना जल्दी होवे टिब्बे करबला छोड़ आदे क्यों मौला सैयदा दे मता गाजी समझ के ज़ैनब बाहरा। मरहबा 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 वाली दियां धियां राजी होनी। सैयदा दे जबरील में भुलन वाली मां दा पुत्र नहीं टुर गया जबरील। शबीर पुत्र दी कबर बनाई, हुण वारी आई पुत्र नू दफनावण दी। रुबाब हुसैन दे हत्था सैयदा में दे हिम्मत हत्था ते असगर रखिया। शबीर असगर नु करबला दी रेत ते रखिया। बजुर्गा दे रेत गरम आई असगर दा जिस्म नरम। अज़ादारा मां वेहदी पई आई, मिट्टी पावनी शुरू की, पैरा तक रेत आई मां वेहदी रही। सैयदादा जानुआ तक रेत आई मां वेहदी रही, शिकम तक रेत आई मां वेहदी रही है, सीने तक रेत आई मां वेहदी रही है। अज़ादारा जिस वे असगर दा चेहरा बच गया हुण मां कंड कर गई। आदिए हुसैन तू जान तेरा असगर जा औखा औखा मुसाहिबे मैंने आखो तो मैं कमर भाई बस कर देना। अल्लाह पुत्र देवे शहजादे दा सदका आखो तो मैं बस कर देना, आखो तो मैं एक वैन करदा। बन गई कबर सौखी नहीं बनी, चढ़ पिया यारां दड़ी। हुण मैं तुहाडे ते सवाल करदा, शबीर जो दफनाया हा मुसलमाना दफन रहन दिता या कोई ना?
سارے میں نے دسو رہن دیتا ہے یا کوئی نہ چڑھ پیا یاراں دڑی اینا سر سانگا تے چاڑن ایک کمینہ دے مارے 72 آئے سارے 71 کیوں انہیں ایک آدھے میں ویکھیا کلنی گرے شبیر خیمے دے پچھلے پاسے ایک پتر دی قبر بنائی آدھے پھر اس نو لبھو آدھے ہی نہیں لبنا 40 گھوڑے سوار مگاؤ اونا دیا ہتھا 40 نیزے دے وہ نیزے زمین چمارو جتھے حسین دا پتر ہویا برآمد ہوئے سی پین ملو والے امیر ممبر دی قسمے ادو 40 گھوڑے سوار ٹریا ادو سکینہ سر دے قرآن رکھیا آدھیے میرے اللہ میرا نکاح بھرا اینا نیزے زمین چمارے زمین چ نہیں رباب دے جگر چ لگے ایک کمینے دا نیزہ بھاری ہویا اے دا حق بندہ اے گھوڑے تو لبیا اے ریت ہٹاویا من ویک اس نیزے دی چوج دیتی ہے علی اصغر لو کے نیزہ تے آئے تے ماں پیا دیئے پیا تارا فجر دا چڑھ سی اصغر پہ مرغ بلے سن بولی معمول مطابق بس کر دئیے یا کریے ایک وین جڑا وین میں صرف محرم اچ کردہ جڑا آگے توڑی ہائے نہیں کر سکیا ایک باری ہاتھی زیارت کراوے چاو ماتمی دا ہاتھی زیارت کراؤ تو سارے جان دیو اینا اصغر دا سر سانگ تے سوار کیتا کوئی طریقے یا سانگ زمین تے رکھ کے سر پھسایا ویندہ ہے یا سر زمین تے رکھ کے سانگ ماری ویندی ہے اور پھر ملو والیا ماں پہ ویندی آئی سوال کر ہویا کیا ایس ہاتھ دے نال مروڑ کے گردن کی تایس غرنا آپ